बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज वीडियो में बात करेंगे चिकन में दूध और कलौंजी के फ़वाइद पर। इसके मतलब मालूमात शेयर की जाएंगी कि किस तरह से इन दो अज़ा दूध और कलौंजी को इस्तेमाल करवाकर शानदार नताइज ले सकते हैं। अगर चिकन की ग्रोथ ना हो रही हो या चिकन में बीमारी की वजह से सोकड़ा हो गया हो और ऐसे परिंदे जो खुराक कम खाते हैं और ग्रोथ भी नहीं होती, अगर आपकी मुर्गियाँ खुराक की कमी की वजह से अंडे देना बंद कर दें या एक दिन नागा करके अंडा दें, तो ऐसी सूरत हाल में आप अपने चिकन को दूध का इस्तेमाल करवाएंगे। अगर चिकन में टांगों के मसाइल हों, जैसे चिकन की टांगें सूख जाएं या इतनी कमज़ोर हों कि चिकन टांगों पर वज़न न डाल सकें, तो दूध का इस्तेमाल बेहतरीन नताइज देता है। सील पट्टों को सेहतमंद करना चाहें तो दूध और अंडा मिलाकर देने से पट्टों में बेइंतहा ताकत आ जाती है। रोज़ाना एक बार और मुसलसल 15 दिन तक ये आप दूध और अंडा मिलाकर देना है। तरीकाकार यूँ होगा कि 5 सीसी दूध लेंगे और 1 चम्मच अंडे का सफ़ेद पानी अच्छी तरह दोनों मिलाकर सिरिंज की मदद से पिलाना है और रोज़ाना रात को ही देंगे। इसके बेहतरीन नताइज मिलते हैं। जो लोग मुर्गों को तैयार करते हैं वो ये फार्मूला ज़रूर इस्तेमाल करवाते हैं। अब बात करते हैं कमर्शियल लेवल पर फार्मिंग में दूध और कलवंजी के इस्तेमाल पर। और वो लोग जो घरेलू पैमाने पर आस्ट्रोलॉब, मिस्री गोल्डन, फैंसी असील और दीगर चिकन की फार्मिंग करते हैं, तो दूध और कलौंजी को बताए जाने वाले तरीक़ाकार से देना है। नाज़रीन, दूध में पाए जाने वाले मुरक्कबात में ठोस मादा की मिकदार 13% के करीब होती है, जिसमें प्रोटीन की मिकदार 3.3%, मदनी अज़्ज़ा की मामूली मिकदार के अलावा कार्बोहाइड्रेट्स 4.8% होते हैं। दूध की प्रोटीन जिस्म की तमीर करती है। बड़े परिंदों और छोटे चिक्स दोनों में जिस्मानी टूट फूट की मरम्मत करने के लिए बहुत अहम है। दूध में पाई जाने वाली कैल्शियम से इसाम में हड्डियाँ और बीक मजबूत हो जाती है। दूध में फास्फोरस की मिकदार कम होती है, लेकिन अगर कैल्शियम की काफ़ी मिकदार हो तो फास्फोरस की रसद भी काफ़ी होगी। नाज़रीन, 100 ग्राम दूध में रतूबत यानी मिनरल्स 87.5%, प्रोटीन 3.2%, चिकनाई 4.1%, मदनी अज़्ज़ा 0.8% और कार्बोहाइड्रेट 4.4% होते हैं। नाज़रीन, ये सब अज़्ज़ा के अलावा इसके मदनी और हयातियाती अज़्ज़ा में कैल्शियम 120 मिलीग्राम, फास्फोरस 90 मिलीग्राम, आयरन 0.2 मिलीग्राम और कम मिकदार में विटामिन बी शामिल है और विटामिन के और पी। और 100 ग्राम में कैलोरीज 67 होती हैं। इसमें चिकनाई 99% काबिल हज़म होती है। जल्द हज़म हो जाने वाली ग़िज़ाओं में दूध सबसे पहले नंबर पर है। इसे हम अपने चिकन को खुराक में शामिल करके या पानी में मिलाकर इस्तेमाल करवाएंगे। दूध एक मुकम्मल ग़िज़ा है, ना सिर्फ परिंदों में बल्कि इंसानों में भी बहुत मुफीद चीज़ है। नाज़रीन, अगर चिकन के निज़ाम में कमज़ोरी हो या हाजमा का अमल सुस्त हो, चिकन ग़िज़ा को पूरी तरह से जज़ब करने में कमज़ोर हों और बिठों में गैर हज़म शुदा ग़िज़ा दिखाई दे, तो ऐसी सूरत हाल में दूध का इस्तेमाल हैरत अंगेज़ नताइज देता है। इसमें पाए जाने वाले नामियाती नमक और पानी फौरी तौर पर जज़ब होने लगते हैं, जबकि ठोस अज़्ज़ा आंतड़ियों में जाकर हज़म होते हैं और चिकनाई भी आंतों में फौरी हज़म होकर निज़ाम हाजमा के अमल में बेहतरी लाने के साथ साथ पूरे अंदरूनी निज़ाम और इस्हाम को ताकत मुहैया करती है। दूध एक ऐसी सेहत बख्श ग़िज़ा है जिसको इस्तेमाल करते रहने से मैदा में तेज़ाबियत दूर हो जाती है। इसकी वजह यह है कि दूध में अलकली बनाने वाले अज़्ज़ा की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है। दूध को हज़म करने के लिए मैदा को ज़्यादा तेज़ाब इस्तेमाल करना पड़ता है। यही वजह है कि दूध पीने से तेज़ाबियत का ख़ात्मा हो जाता है और दूध के बाकायदा इस्तेमाल से तेज़ाबियत का तवाज़ुन बरकरार रहता है। दूध के इस्तेमाल से सुस्त गर्दिश खून मामूल पर आ जाती है। इसकी वजह यह होती है कि मैदा और अंतड़ियों में दूध का स्याल जज़ब होता है। सुस्त और कमज़ोर दौरान खून की इलामत ये होती है कि चिकन में सुस्ती कमज़ोरी रहती है, जबकि दुरुस्त गर्दिश खून के हामिल चिकन एक्टिव और तंदुरुस्त रहते हैं और इनकी तमाम सरगर्मियाँ बेहतर रहती हैं। बाकायदा अंडे हासिल होते हैं। इसके अलावा सांस की बीमारियों में मुब्तला चिकन के लिए दूध बहुत ही मुफीद इलाज बिल ग़िज़ा है। अगर दूध को सांस के मसाइल में इस्तेमाल करवाना चाहें तो इसके लिए 1 कप दूध को गर्म करें। जब दूध अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसमें चुटकी भर हल्दी पाउडर, 2 से 3 दाने काली मिर्च और 8 से 10 अदद सौंफ मिलाकर उबालें। जब एक उबाल आ जाए तो उसे छान कर 2 लीटर पानी में मिलाकर पिलाएंगे। अगर मज़ीद बेहतरीन नताइज लेना चाहें तो ये सब अज़्ज़ा का पाउडर बना लें और बयान करदा मिकदार से दूध में उबाल कर बयान करदा तरीक़ा से अपने चिकन को पीने के लिए दें। रोज़ाना रात को 1 बार, मुसलसल 10 दिन तक काफ़ी होगा। इससे चिकन के गले की खराश, पुराने सांस के आर्ज़े
زکام کے مسائل ہو گئے ہوں، برونکائٹس اور ٹونسلز کی تکالیف دور ہو جاتی ہیں۔ دودھ نہ صرف قوت و توانائی مہیا کرتا ہے بلکہ یہ عمدہ ٹونک اور مسکن دعا کا کام بھی کرتا ہے، اور اچھی گروتھ اور اچھی نشو و نما میں دودھ کو اس طریقہ سے استعمال کروائیں گے۔ اگر پانی میں ملانا چاہیں تو آدھا کپ ابلا ہوا دودھ فی 1 لیٹر پانی میں شامل کر کے پینے کے لیے دینا ہے، اور اگر خوراک میں دینا چاہیں تو اسی تناسب سے خوراک میں شامل کر کے دیں گے فی 1 کلو خوراک میں۔ ناظرین، اگر ڈرائی ملک دینا چاہیں تو 3 چمچ 1 لیٹر پانی میں اور 4 چمچ 1 کلو خوراک میں ملا کر استعمال کروا سکتے ہیں، اور اگر بلائی کو استعمال کروانا چاہیں تو 2 چمچ بلائی فی 1 کلو گرام خوراک میں ملا کر دیں گے۔ مکسنگ اچھی طرح سے کریں گے اور اس حساب سے خوراک کم زیادہ بنا کر دے سکتے ہیں۔ بیان کردہ جو بھی طریقہ استعمال کرائیں گے اس میں تازہ مرکب بنا کر دینا ہے۔ بس اتنی ہی خوراک بنائیں گے جتنی خوراک چکن ایک وقت میں کھا لیں، یعنی خوراک زیادہ بنا کر خوراک کو بچانا نہیں ہے، بس ایک وقت میں جتنی خوراک چکن کھا لیں اتنی خوراک بنائیں گے۔ اگر پانی بنا کر دینا چاہیں تو اتنا ہی پانی بنا کر دیں گے جتنا پانی وہ ایک وقت میں پی لیں، یعنی صبح کے وقت یا دوپہر کے وقت یا شام کے وقت جو ایک وقت مقرر کریں گے اس میں جتنا پانی پی لیں یا جتنی خوراک کھا لیں اس حساب سے اپنے چکن کے حساب سے آپ نے یہ چیز تیار کرنی ہے۔ ناظرین، آپ کلونجی کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ کلونجی کو آپ اپنے چکن کے معدہ کے نظام میں بہتری لانے اور چکن کو صحت مند کرنے میں استعمال کروایا جاتا ہے۔ کلونجی کا مزاج گرم خشک ہوتا ہے، اس لیے پیچس آنا، پتلی بیٹھے آنا، غیر ہضم شدہ خوراک کو مکمل ہضم کرنے میں مفید مانی جاتی ہے۔ کلونجی کا اثر براہ راست نظام ہاضمہ پر ہوتا ہے، اس سے پیٹ میں موجود نقصان دہ طفیلیوں کا خاتمہ ہوتا ہے۔ اسے کئی ادویات میں بطور علاج معالجہ استعمال کروایا جاتا ہے۔ کلونجی پرندوں کے پتا کے نظام کو بہتر کر کے چکنائی کو ہضم کرنے میں بہت اہمیت کی حامل ہے۔ ایسے پرندے جو خوراک کم کھاتے ہوں اور خوراک کی کمی کی وجہ سے سوکھ گئے ہوں، انہیں کلونجی خوراک میں شامل کر کے کھلانے سے شاندار نتائج ملتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہر قسم کے بخاروں میں کلونجی بہتر رہتی ہے۔ اس کے مزاج گرم خشک ہونے کی وجہ سے ایسی مرغیاں جن میں چربی آ گئی ہو اور وہ انڈے دینا بند کر دیں، یا ایسی پٹھیاں جو وزن اور عمر میں پوری ہوں اور انڈا نہ دیں، انہیں کلونجی کا سفوف شہد میں ملا کر دینے سے شاندار نتائج ملتے ہیں۔ اس کے لیے 1 گرام سفوف کلونجی اور 3 گرام شہد ملا کر فی 1 مرغی کو آٹے میں یا پانی میں ملا کر دینے سے بہترین نتائج ملیں گے۔ روزانہ 1 بار اور مسلسل 8 سے 10 دن استعمال کروائیں گے۔ بد ہضمی اور نظام ہاضمہ کی خرابی کو بہتر کرنے کے لیے اسے 1 چمچ ثابت حالت میں یا آدھا چمچ پاؤڈر حالت میں چکن کو دیں گے۔ ثابت حالت میں دینا چاہیں تو خوراک میں دیں گے اور پاؤڈر حالت میں دینا چاہیں تو پانی میں پینے کے لیے دیں گے۔ 10 دن مسلسل اور روزانہ 1 بار کے پانی میں یا خوراک میں استعمال کروا کر شاندار نتائج حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اگر خوراک میں دینا چاہیں تو 1 کلو خوراک میں 1 چمچ ملا کر دیں گے، اور اگر پانی میں دینا چاہیں تو 1 لیٹر پانی میں یہ اچھی طرح سے ملا کر پرندوں کو پینے کے لیے دیں گے۔ ناظرین، کلونجی کو حفاظتی طور پر بھی دے سکتے ہیں کیونکہ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ کلونجی میں موت کے علاوہ ہر مرض کے لیے شفا ہے، اس لیے آپ اسے ہر مسائل میں استعمال کروا کر فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اسے آپ مہینے میں 2 بار، ہفتے میں 1 بار یا مہینے میں 4 بار یا 1 دن چھوڑ کر بھی استعمال کروائیں گے تو آپ کے پرندوں کا ہاضمے کا نظام اور ان کے جسم کی گروتھ اور ان سے انڈوں کی پروڈکشن بہترین لی جا سکتی ہے۔ ناظرین، کلونجی کے بہت ہی زیادہ فوائد ہیں پرندوں پر، اور اسے کئی بار پرندوں میں استعمال کروا کر شاندار نتائج لیے گئے ہیں۔ آپ اسے انڈوں میں بہتری لانے کے لیے، نظام ہاضمہ کی بہتری کے لیے اور کئی ایک مسائل میں استعمال کروا کر بہترین نتائج لے سکتے ہیں۔ یہ ایک بہت ہی مفید چیز ہے، اسے ضرور استعمال کیجیے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت ہی زبردست لگے گی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ آپ لوگ لائک نہیں کرتے، لائک کرنے سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، تو برائے کرم جو ویڈیو دیکھتے ہیں ان کو چاہیے کہ آپ لوگ لائک ضرور کیا کریں تاکہ ہمیں فیڈ بیک ملتا رہے اور ہماری حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ شکریہ۔